तो क्या आईजी साहब यहाँ इंतजामिया देखने आए थे, हमने उनको यही कहा कि हम पहले ही यहाँ बैठने आए थे, आप लोगों ने जो है ना हमारा शानदार इस्तकबाल किया है माशाल्लाह से। उसके बाद हमारे यहाँ पे इस्लामाबाद की तकरीबन 160 स्टूडेंट्स जो है ना वो अभी तक गिरफ़्तार है और उनमें से 34 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका हमें कुछ भी पता नहीं है कि वो कहाँ, इनकी वेयर अबाउट्स अननोन है। तो हमें उनके बारे में तशवीश है कि कल को उनको भी अबडक्ट किया जाएगा, लेकिन आईजी साहब बोल रहे हैं कि नहीं, हम उनको लेकर आएंगे, वो जो है ना गिरफ़्तार है, क्योंकि हमारा उनसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है, किसी भी जेल में नहीं है, उसको किसी भी अदालत में पेश नहीं किया गया है। तो हमारे धरने में आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इसीलिए की थी कि जितने लोग यहाँ से गिरफ़्तार हुए हों सबको जो है ना रिहा किया जाए, लेकिन वो अक्सर तौर पर मानने से इनकारी है। जैसे कि उन्होंने वहाँ पे मुज़ाकराती टीम के साथ ये बोला, कोर्ट जाकर ये बयान दिया कि हमने किसी औरत को जो है ना जेल में नहीं डाला है, लेकिन ये मीडिया के सामने आया, सबके सामने आया कि तकरीबन जो है ना 60 के करीब औरतें और बच्चे पुलिस स्टेशन में थे, वुमेन पुलिस स्टेशन में, हमारे पास फुटेज है। तो मैं उन सबसे यही कहना चाहती हूँ कि अब ये मीडिया का दौर है, प्लीज़ अपनी जगह साई ना करवाए। और ये बलूचिस्तान नहीं है जहाँ आप लोगों को मारते हैं, फेंकते हैं और फिर उसके बाद जो है ना झूठ बोल देते हैं कि ये दहशतगर्द थे। ये आपके शहर के इक़्तिदार में हम लोग आए हैं और पूरी दुनिया ने ये देखा है, पूरे बलूचिस्तान ने ये देखा है, पूरी दुनिया इस पर रिपोर्टिंग कर रही है। तो थोड़ा संजीदगी का मुज़ाहरा करें। हम जानते हैं कि इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन के पास हमारे मुतालबात का कोई हल नहीं है। इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना हमारे मेन मुतालबात को हल नहीं कर सकते, जिसमें एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स हो या लापता अफराद की रिहाई हो। तो वो जो कन्फ्रंटेशन उन्होंने हमारे साथ की थी उसको ख़त्म किया जाए। और आज हमने एक पीस वॉक का एहतमाम किया था, रात को हमने कॉल दी थी, तो हम मुतवातिर तौर पर 10 से लेकर 2 बजे तक इंतज़ामिया से यही बोलते रहे कि हमें अलाउ किया जाए। हम चौक से होकर आते हैं वापस एक ही रोड हम वो करेंगे पीस वॉक के लिए, तो उन्होंने हमें कहा कि हम आपको इजाज़त नहीं देंगे, अलाउ नहीं करेंगे। सबसे पहले कहा कि हम कॉल वगैरह करते हैं, लेकिन फिर भी हमने उनकी इस बात को भी हमने ताउन किया। हम पहले से कह चुके हैं हम पीसफुली तौर पर जो है ना प्रोटेस्ट करने आए हैं, यहाँ पे हम यहाँ बैठने आए हैं। और इस्लामाबाद में मैडम साहब ये बताइएगा, आप आईजी से हमने सवाल किया है कि इंतज़ामिया जो है ना वाशरूम्स वगैरह, लाइट्स वगैरह, ये हमारी माएँ बहनें आई हुई हैं, तो उन्होंने कहा सब इंतज़ामात हम कर रहे हैं। आपसे उनकी कोई बात हुई है इस हवाले से? देखिए, यहाँ पे हम कोई ये सियासी पार्टी का धरना नहीं है, यहाँ पे हम लोग जो है ना किसी सियासी एजेंडे के साथ नहीं आए हैं। उन्होंने जब हमसे कहा खाने वगैरह का, हमने ये कहा कि आपकी मेहरबानी होगी, हम अपना इंतज़ाम खुद कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोग जितने लोग हैं यहाँ पे किसी के लिए लंगर नहीं बट रहा है, जो सिर्फ लॉन्ग मार्च से आए हुए लोग हैं उनको हम जितना वक्त का खाना है हम खुद देंगे, अपनी आग का खुद इंतज़ाम करेंगे। और हम एडमिनिस्ट्रेशन से ऐसी कोई भी चीज़ डिमांड करते भी नहीं है। हमारा डिमांड पीसफुल सा है कि हमारे प्यारों को रिहा किया जाए। अगर इस्लामाबाद हमारे लिए कुछ कर सकता है, इस्लामाबाद में कोई भी फ़र्द हमारे लिए कुछ कर सकता है, वो हमारी मूवमेंट का साथ दे और इस मूवमेंट को किसी भी चीज़ के साथ लिंक नहीं करे। और एडमिनिस्ट्रेशन और जो भी हो, हम उनसे भी यही गुजारिश करते हैं कि अगर आप हमें फैसिलिटेट करना चाहते हैं तो हमारे रास्ते में रोड़े ना। तो मैम कोई अल्टीमेटम मैडम, जो आपके लोग हिरासत में हैं उनके साथ सलूक कैसे किया जा रहा है, और आप लोग आपको भी जब अरेस्ट किया गया तो कैसा बर्ताव किया गया था? देखिए, हमारे तो 14 ऐसे लोग हैं जिन जो PhD के स्कॉलर्स भी हैं, कायद-ए-आज़म में पढ़ते भी हैं, उनका हमें कुछ भी नहीं पता है कि वो कहाँ हैं, और ना हमें कांटेक्ट मिल रहा है उनका, ना वो किस जेल में, हमें पता ही नहीं है। वो फोर्सली डिसअपीयर्ड है और बार बार आईजी साहब बोलते हैं कि नहीं है, तो मैं उनको बोलती हूँ कि वो बताएं किस जेल में है। वो हमें तो इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं ना, मैं उनसे पूछ रही हूँ वो किस जेल में। जब आप किसी को हिरासत में लेते हैं, अगर आपने उनका FIR पहले हमें दिखाया जाए, किस FIR के बेसिस पे उनको उठाकर लेकर गए। ज़हीर बलोच की वीडियो मौजूद है तो उसको पुलिस जो है ना उठाकर ले जा रही है, ठीक है। अब तकरीबन तीन दिन गुजर चुके हैं, उसका कोई अता पता नहीं है वो बंदा कहाँ है, किस जेल में। अडियाला जेल में अगर आपने रखा है तो जेल में क्या मुलाकात की वो नहीं देंगे किसी को। और दूसरी सबसे मेन डिमांड है कि जो जेल से हमें फुटेजेस आए हैं, सारे लोगों को एक साथ ठंडे कमरे में बिठाया गया है, ना उनको खाने के लिए कुछ दिया जा रहा है, उनके सारे मोबाइल फ़ोन जब्त किए गए हैं। जो धरना हमने किया था उनमें हमारी सारी चीज़ों को उन्होंने नालों में, गटरों में फेंका। उसके बाद जो कैमरा थे हमारे साथियों के वो सब भी गायब हो गए, लोगों के मोबाइल फ़ोन, चप्पलें, वो सारी गायब हो गई ना। तो आईजी साहब जो खाने की आपको ऑफ़र कर रहे थे, तो आप ये सारे मसाइल उनको कहें कि ये मसले जो आप बता रही हैं, तो उनके ऊपर उन्होंने क्या रिस्पॉन्स किया? देखिए, हम आईजी साहब से हमें पता है कि हम आईजी साहब से खाना नहीं मांगने आए हैं, ठीक है ना। आईजी साहब अगर कुछ कर सकते हैं तो ये हमारे जो लोग स्टूडेंट्स जो उन्होंने जो है ना गिरफ़्तार किए हैं
وہ رہا کر دے، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا جو جن کے ویئر اباؤٹس معلوم نہیں ان سب کو رہا کر دے. ہمیں آئی جی صاحب سے اور کسی تعاون. میم آپ نے الٹیمیٹم دیے تھی، آپ کو کتنے ٹائم کا الٹیمیٹم دیا گیا کہ ان کو رہا کیا جائے گا؟ مکمل طور پر بند ہوا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دیں ان کو آپ کو کتنا ٹائم دیا گیا ہے کہ ان کو کتنے ٹائم کے اندر رہا کیا جائے گا؟ جب ہم نے 3 دن کا الٹیمیٹم دیا ہے ایڈمنسٹریشن کو، ہم پیسفلی یہاں بیٹھیں گے، لیکن 3 دن کے بعد اگر 3 دن کے اندر جو ہے نا ہمارے ڈیمانڈس پورے نہیں کیے گئے اور جتنے بھی یہاں اسلام آباد میں اسٹوڈنٹس ہیں سب کو رہا نہیں کیا گیا، اینڈ آئی ایم لٹرلی سینگ کہ ان کو رہا نہیں کیا گیا کیونکہ ان پر بنے ہوئے ایف آئی آر سارے بوگاس ایف آئی آرس ہے، ٹھیک ہے. اور جس طرح ان لوگوں پر واٹر کینن سے فائر کیا گیا، ان کو مارا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، وہ ایف آئی آر ہی جھوٹے، ان کو رہا کرنا چاہیے. اگر وہ رہا نہیں کریں گے تو اس کے بعد بلوچ یکجہتی کمیٹی جو ہے نا اپنی آئندہ خلاء عمل پریس کانفرنس کے تھرو کرے گی. اور ہم پھر بھی بول رہے ہیں اس کی ذمہ دار انتظامیہ ہوگی. ہم نے ایک بار لاٹھی کھائی ہے، ہم ایک بار تمہ جیل گئے ہیں. 5 آگے جنوری میں میری پیشی ہے اور میں پھر سے بھی پیشی دینے کے لیے تیار ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب بھی میں پیشی میں جاؤں گی میں اس جج سے ضرور پوچھوں گی کہ کیا وہ اتنا اختیار رکھتا ہے کہ جتنے لاپتہ افراد کے کیسز اس سے منسلک ایسے کورٹس میں ہے، کیا وہ ان کو حل کرنے کا اختیار رکھتا ہے؟ تو پھر میں بھی اس کے سامنے ڈکیتی کا اگر مجھ پر انہوں نے جو اتنا بڑا چارج لگایا ہوا ہے اس چارج کو بھی میں سنبھالنے کے لیے تیار ہوں. میں اپنا دفاع خود کروں گی، لیکن دفاع کرنے سے پہلے میں جج صاحب سے ضرور پوچھوں گی کہ وہ کیا ان کی اختیار دار کیا ہے، وہ کتنا اختیار رکھتے ہیں. اچھا مارا یہ آخری یہ بتائیے گا، آخری بتا دیں کہ یہ جو باڑے لگا کر انہوں نے آپ کا لیے ایک احاطہ بنا دیا کہ یہاں سے آپ باہر نہیں جا سکتے، آپ جب بلوچستان سے نکلے تھے جو ٹارگٹ تھا آپ وہ کیا آپ اچیو کر پائیں گے؟ کیونکہ آپ کے لوگ تو یہاں آ کے اریسٹ ہوئے، تو آخری ڈیڈ لائن آپ لوگوں کی کیا ہے، ٹارگٹ کیا ہے؟ دیکھیں ہم جس چیز کے لیے نکلے تھے ہم نے زیادہ تر اچیو کر لیا ہے. ہم بلوچستان کا پیغام بلوچستان کے گھر گھر لے کر جانا چاہتے تھے. ہم بلوچستان میں جو نسل کشی ہو رہی ہے، جو لاپتہ افراد کا اتنا سنگین مسئلہ ہے، جس کو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ جس کو ہر وزارت میں آ کر صرف کیش کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے اور جس کو انسرجنسی کے ساتھ جوڑا گیا ہے. اتنا سنگین مسئلہ ہے، اس پر کسی نے بات نہیں کی. ہم اس سنگین مسئلے کو لے کر آئے تھے، ہم اس سنگین مسئلے کو بتانے آئے تھے کہ اتنا بڑا سنگین مسئلہ ہے. یہاں پہ اسلام آباد میں کسی کا کتا گم ہو جاتا ہے تو اس پر ہیڈ لائنز بنتی ہے. بلوچوں کے 14 سال سے آپ نے بیٹے گما دیے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے وہ زندہ ہیں مرے ہیں، مائیں ان کی انتظار میں آئے، خاندان ہمارے ساتھ بیٹھی ہے. غلام فاروق اس کی ماں مر گئی ہے، اس کی خالہ اس کی جدوجہد آگے بڑھا رہی ہے، اس کی بیٹی جو ہے نا آنکھوں سے معذور ہے. اور اسی غلام فاروق کا جو بیٹا ہے، یہ بات نوٹ کر لے، اس غلام فاروق کے بیٹے کو آپ نے اڈیالہ جیل میں قید رکھا ہے. جو قید لوگ ہیں ان میں زیادہ تر لاپتہ افراد کے لواحقین بھی ہے. سہیل جو ہے نا اس کو بلسان یونیورسٹی سے اٹھایا گیا، ان کیمرہ اٹھایا گیا. اس کا بھائی فہیم جو ہے نا اڈیالہ جیل میں بند ہے. اس کو یہاں ہونا چاہیے تھا، وہ اپنے بھائی کی رہائی کے لیے آیا تھا، وہ آپ کی جیلوں میں بند ہونے کے لیے نہیں آیا تھا. اور پھر بولتے ہیں کہ ہم ان کو رہا کریں گے. ڈاکٹر میرا لازمی ایک اہم سوال ہے، آپ نے سارے سیاسی دیکھیں پھر ہم دیکھیں گے اپنے پریس کانفرنس کے تھرو، پھر ہم یہاں نہیں بیٹھیں گے. جو پیسفل ہم نے پروٹیسٹ کیا تھا پھر ہم آگے موو کریں گے. تو اسٹیٹ ہمارے اوپر جو بھی فورس یوز کرے گی اس کی ذمہ دار اسٹیٹ کی ہے. ہم بار کہہ رہے ہیں، پیسفلی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سٹ اینڈ پروٹیسٹ جو ہے نا یہاں پیسفلی تھا. ہم پہلے بھی پیسفل کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن ایک ہنگامی صورتحال اختیار کی گئی صرف اور صرف اس موومنٹ کو ختم کرنے کے لیے. 300 سے زیادہ لوگوں کو، بچوں کو جو ہے نا انہوں نے گرفتار کیا. تو وہ گرفتاری تو سب سے پہلے تو میں ان کو یہ بولتی ہوں، سب سے پہلے اپنے اس ایکٹ پر شرمندہ ہو. سب سے پہلے جو ہے نا تسلیم کرے اس عوام کے سامنے آپ نے غلط کیا، آپ نے رد کیا، آپ نے جو ہے نا بچوں کو، عورتوں کو جو ہے نا مار کر غلط کیا. اس کے بعد اس چیز کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے جو آپ نے کی. ڈاکٹر میرنگ صاحب آخری لاسٹ سوال ہے، آپ نے سارے سیاسی لیول پہ غفور ہے